औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और जी कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र हम भी ठीक है। अल्लाह पाक आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून वाली ज़िंदगी और हमारी बच्चों को अपने घरों में शाद आबाद रखे। थैंक यू सो मच आपकी सपोर्ट करने के लिए। आप इतना प्यार दिखा रहे हो और हमारी जो ईमान के हक़ में हम लोग वीडियो बना रहे हैं उस पर आप जो आके देखते भी हैं, कमेंट भी करते, तो हमारी फैमिली को आगे लेके चलें, बढ़ाएं कि हमारी आवाज़ आगे रजब तक जाए, पहुँचे, बल्कि उसकी माँ तक पहुँचे। क्योंकि वो मतलब कि इनकी औकात निकल आई ना, ठुस हो गया, इतना पैसा कमा के किधर गया कि अब लाइव पे चंद दिन नहीं बैठा तो बाद में फिर लाइव पे बैठने लगा गया कि जी डॉलर आएंगे तो घर चलावांगे ना। ये तो फिर ये होती है इनकी औकात। ये कोई जद्दी पुश्ती अमीर कबीर लोग नहीं होते। ये यहाँ से पैसा यहाँ सोशल मीडिया से कमाया होता है और सोशल मीडिया के हिसाब से इन्होंने उड़ाया होता है। आपने देखो कभी अल्लाह ताला बुरे वक्त से बचाए। जो नात खां होते हैं आपने देखा होगा कि कितना जब वो इस दुनिया से रुखसत होते हैं कितना नूरानी फेस उनका होता है। कभी आपने देखा कि कभी इधर आके मांगा उन लोगों से पैसा कि फ़लाँ जो एक नात खां है अल्लाह का जिक्र करने वाला या कोई कारी कुरान, तो वो बीमार है तो थोड़ा जिहा पैसा दो उदा इलाज करवाना। ऐसा कोई सीन नहीं है। वो जो चाहे वो पैसा ही लेते होंगे लेकिन अल्लाह का जिक्र कर रहे होंगे। तो इधर इन लोगों के एक्ट्रेस हजरात को देख लें कि जब अल्लाह ताला माफ़ करे कितना इन्होंने कमाया होता है पैसा, लेकिन आखिरी वक्त वो होता है कि ये लोग अगर खुदा ना खास्ता अल्लाह ताला माफ़ करे अगर बीमार हो जाते हैं ना तो हुकूमतों से इल्तिजाई की जाती है, लोगों से पैसा मांगा जाता है कि पैसा दे जी फलां बंदा बीमार है, उसका घर चलाना है, घर गृहस्थी देखनी है और इलाज करवाना है। तो ये है बुराई और अच्छाई, अल्लाह का जिक्र और एक दुनिया पे बेगैरती बेशर्मी फैलाना। तो आप देख ले डकी के पास कितना पैसा था रेंट पे, वो भी लोगों से मांगने पे आ गया, जी मुझे दे दे, मेरी मदद कर दे, ये कर दे, वो कर दे। वो उसके साथ इनके अकाउंट में बहुत पैसा होता है, बस ये इनके अकाउंट सील होते हैं। हाँ बात ये है बस। तो बाकी इसको मुझे नहीं लगता कि इतनी मतलब कि ज़रूरत होगी कि ये इधर अगर नहीं बैठता, ये लोगों के सामने बेचारगी दिखाते हैं। और जी यहाँ ये बातें नहीं तो जैसे ये डकी आते सार उसके साथ एस्ट्रोलॉजी के साथ सेट हो गया है, ऐसे हो सकता है अगर अपना बहन भाई इस तरह करे ना तो इंसान कभी नहीं सेट होता। तो इन दोनों का 4 रेस्टोरेंट था तो ये पेमेंट देते ही होंगे ना उसकी। बिल्कुल। तो ये उस टाइम कहा कि जी नो किसी ने भी साथ नहीं दिया, कह रहा सिर्फ 50,000। हाँ जी। तो अब ये साथ में एक दूसरे के साथ ऐसे आ रहे हैं जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है। तो इन्होंने छुपाया होता है सारा कुछ ना, अंदर की बातें। तो जी ये होती है मेहनत और मेरी मजबूरी है वीडियो बनाना, क्योंकि मेरा रिएक्शन चैनल है, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, बस मेरी आंखों से भी पानी आ रहा है, बस अजीबोगरीब। लेकिन जी यूट्यूब हमसे काम मांगती है और हमने काम करना ही होता है। ये हमारा कहते हैं काम नहीं करेंगे तो यूट्यूब सानू चुक के थले मारेगा, है ऐसी बात है। तो जी अब सुनने में ये आ रहा है कि अब जो लोग खिलाफ वीडियो बना रहे थे उन्होंने भी हक में वीडियो बनानी शुरू कर दी, और ये जो लाइवों पे चल रहा है कि वो लोगों को मतलब चुप कराना चाह रहा है। जिस तरह वो लोगों को अब बहन आ गई थी, वो भाई बार बार कहता है ये ना करो वो ना करो, कि बात ना खोलो, मतलब मेरे से ऐसा पूछो ना, ये ना, मतलब क्यों ना पूछे। आपको ऑडियंस ने कितना 7-8 लाख सब्सक्राइबर दिया है, हाँ जी। आपकी वीडियो मिलियंस में जाती है। आपने थोड़ा हाँ नहीं यही कह रहा रजब कह रहा, आप इतनी मालियत उनको करो, इनसे पूछो कुछ भी। हाँ अभी इसकी बर्थडे आ रही है ना, देखते हैं बर्थडे पे भी बीवी को रखता है कि नहीं। हाँ करे बात आप थोड़ी सी, अभी इसकी बर्थडे आ रही है। हाँ जी, और दोस्तों से कह रहा है मुझे गिफ्ट गिफ्ट गिफ्ट, तो वो कह रहे हैं यार तेरे को लेना कुछ है, पता नहीं फकीर है ना, भूखा नंगा फकीर तो की चाहना की है। तो अब देखते हैं ना कि ईमान को और ईमान को किस जगह पे रखता है। हाँ जी। तो जी कुछ लोग कह रहे हैं उसको इतना नहीं गुरूर दिखाना चाहिए था, लेकिन ज़्यादा तो जितनी भी ऑडियंस, मेरी ऑडियंस, मैंने इनके कमेंट देखे, जो भी है ज़्यादा ऑडियंस ईमान के हक़ में है, क्योंकि वो जिस तरह की बच्ची है ना, वो इनको गुरूर दिखाने वाली है ही नहीं, ना वो घमंडी है ना, मतलब एक औरत आम जो बंदा होता है ना, जिसने बसना चाहती है ना, आम सा जो बंदा होता है ना, वो उसका मुकाबला नहीं करती।
تو یہ جو ایک پیسے والا بندہ اور جتنا یہ مطلب ضدی اور اپنے آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے اور اتنا مطلب کہ بے شرمیاں بغیر تھے. اور یا میں نے دیکھ رہی تھی ایک ویڈیو، اس پہ کمنٹ آیا تھا جب اس بندے کو بغیر بیوی کے ہر چیز مل رہی ہے تو وہ پاگل ہے کہ وہ بیوی کو دیکھے. ایسی بات ہے. تو ایک بار اذان آ رہی ہے جی، اذان کا وقفہ لیتے ہیں ہم لوگ. تو جی پری کی ماما بھی بات کرے گی، جو بڑے مطلب کہ سختی سے اس نے اپنی آڈینس کو جواب دیا ہے کہ جی مجھے کوئی نہ پوچھے وہ ادھر ہے یا ادھر ہے. ان کو ویوز دے، ان کے لیے دعا کرے، ان کے جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کے لیے آواز اٹھائے اور یہ نہ پوچھیں کہ تم بیوی کو کیوں نہیں ساتھ رکھ رہے ہو. ہاں جی ٹھیک ہے، اگر وہ کسی چیز سے چلو ٹھیک ہے مانتے، بیوی ناراض بھی ہے، اگر وہ ناراض ہے تو اس کو منانا بھی تو تمہارا ہی حق ہے نا، کسی اور نے بھائی سے تو آ کے منانا نہیں ہے. تو پری کی ماما کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یہ ڈرامہ ہے، بات کریں ذرا، یہ ڈرامہ ہے کہ یہ اوریجنل سٹوری ہے؟ ریئل سٹوری ہے. تو اگر یہ اس کو وہاں پہ برتھ ڈے پہ لے جا سکتا ہے نا تو اس کو گھر بھی لا سکتا ہے. چلو ویٹ اینڈ واچ، ابھی ٹائم کا انتظار کر رہے ہیں نا، اس کی برتھ ڈے کب آ رہی ہے؟ یہ اسی لاسٹ میں ہی ہے. ہاں چلو دیکھ لیتے ہیں نا 27-28 کہ یہ ماں یا بہن آنے دیتی ہے کہ نہیں آنے دیتی. ادھر آ کے تو بڑھ کے ماں نہ دیکھے. پری کی ماما بات سنیں، جب آپ اپنی بیٹی کی اکیلے تعریف کر رہے ہو نا تو وہ برداشت ہو جاتی، بہو کو بھی ہو جاتی ہے. اگر آپ اپنی بیٹی کا نام لے لے کے اور بہو میں وہی کیڑے نکال رہی ہیں اور اپنی بیٹی کی وہ خوبیاں بیان کی جا رہی ہیں کہ میری بیٹی تو پریگننسی میں بھی یہ ہے، میری بیٹی تو یہ ہے، میری بیٹی تو اسٹرانگ ہے، میری بیٹی تو ہمت والی، میری بیٹی تو بیٹا ہے، تو پھر کیا بتائیں نا. بہو چاہے اس میں یہ ساری خامیاں ہوں گی بھی تو برداشت نہیں ہوتی، کبھی بھی نہیں. تو یہ کیا آپ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ آپ بہو کو گندا نہیں کر رہے، میں کہتی ہوں یہ آپ اپنے آپ کو گندا کر رہے ہو. بالکل ایسی بات ہے کہ اگر وہاں آپ بیٹھ کے اگر بہو کی تعریف کر لیتی نا تو سب کو پتہ ہے بیٹی بیٹی ہوتی ہے، بہو بہو ہوتی ہے. جب پھر آپ نے شادی کی تھی تب آپ کو نہیں تھا پتا کہ یہ چھوئی موئی ہے، چنچل نہیں ہے اور یہ بہت زیادہ نازک ہے، چھوئی موئی ہے، وہ زیادہ نہیں کچھ کر سکتی، میری بیٹی تو ایک بہت اسٹرانگ ہے، یہ ہے وہ ہے، تب آپ کو نہیں تھا پتا؟ تب بھی تو آپ کو تو اس پتا کو تھا اسٹرانگ بنائے، جی اس کو حوصلہ دے ہے. بالکل. بہویں تو بڑا کچھ سیکھ جاتی ہیں، یہ تو نہیں ہے. تو مطلب یہ ہے کہ جس طرح ان کی ماں وہ 100 کے نوٹ کی بتیاں بنا بنا کے کرتی ہے، یا ویسی وہ یہ جوتے اٹھا اٹھا کے مار رہی ہوتی ہے، یا بیٹا پکڑ کے ماں کو اپنی بغلوں کی گندی سمیل سنگھا رہا ہوتا ہے یا باپ کے کان کھینچ کھینچ کے بدتمیزیاں کر کے دکھا رہا ہوتا ہے، تو وہ ایسا نہیں کرتی اس وجہ سے کہ وہ ان میں ایڈجسٹ نہیں ہو رہے. بالکل ایسی بات. اور میں ان کے نا ایک وتیرہ ہے، یہ جو غزل ہے اس کی ساز بھی جوتا لے کے، وہ اس کی بیوی ہے نا دوسرے کی، ہاں اسیت کی، اس کی بیوی بھی ایسی ہوچی نہیں ہے. ہاں وہ بھی بالکل وہ بھی سلجھی ہوئی ہے، نیچر کی ہے تقریباً. ہاں وہ بھی سلجھی ہوئی بچی ہے. تو اس کا اتنا نام نہیں ہے نا لڑکے کا، جس وجہ سے وہ بیوی کو ذلیل نہیں کر رہا. ادھر ساس اچھی ہے، وہ دونوں بہوؤں کو وہ اگلی طریقے کے ساتھ لے کے چل رہی ہے. ایک دفعہ وہ برتھ ڈے تھی اور اس نے نا ساس کے منہ میں کیک ڈالا تو فوراً اس نے کہا مریم ہے شاید نام، ہاں مریم کے منہ پہ بھی ڈالو. ایسی بات ہے. تو اس مریم کی رسپیکٹ کروانا اس کا حق ہے، مطلب وہ کروا سکتی ہیں. اگر وہ نہ فرض ہے، اگر وہ نہیں کروائیں گے نا تو یہ اس کو بھی گھول کے پی جاتے ہیں. جس طرح یہ اپنی سگی بھابھی بھائی ہاتھ میں ہے نا تو اس کی چھترول کر رہے ہیں، تو وہ تو پھر آگے دیور کی بیوی تھی نا، اس کے ساتھ بھی جو مرضی کیا جانا تھا. تو ادھر بھی دکھایا گیا تھا جی وہ ایسی ایسی، تو پھر آ گیا جی نہیں آپ ایسے نہ کریں، آپ ایسے کرتے ہمارے، آپ بھی اس کے لیے ہمارے گھر خراب کرتے. یہ وہ بھی پاگل نے تڑکر آج کوئی وڑتا ہے، تڑکر آج کیمرے لگائے ہوئے جو ادھر کرتوت کر رہے ہو، جو لوگوں کو دکھا رہے ہو وہ پاگل ہوئے پڑے ہو. جب تک یہ ایمان کو نہیں لے کے آئیں گے تو ہم تو ویڈیو بناتے رہیں گے. آپ لوگ ہماری اس طرح سپورٹ کریں اور ان کے جا کے کمنٹوں پہ چھترول کریں. ان کے مطلب جہاں ان کے تھوڑے سے ویوز کم ہوتے تو ان کو تھوڑی سمجھ آ جاتی ہے، تھوڑے پھر ویوز زیادہ ہو جاتے پھر یہ وہی بغیرتیوں پہ آ جاتے ہیں. باقی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، ہدایت کے دروازے کھولے. ابھی وہ اتنا نہیں ہوا جس طرح کے لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ پوسٹ لگا کے یہ کر دیتی ہے وہ کر دیتی ہے. وہ پوسٹوں میں ایسا بھی کچھ بیان نہیں کر رہی کہ اتنا ہی ان کے خلاف ہو. جس طرح یہ ویڈیو میں اتنا بول جاتے ہیں تو وہ پوسٹ میں اگر کوئی 2-4 باتیں آ گئی ہیں تو وہ مجھے نہیں لگتا. اگر اس نے صبر کہا تو اس میں کچھ غلط تو نہیں کہ ہر چیز پہ صبر کرے تو لے کے آئے اس کو. بالکل. تو اس ڈرامے کو اب ختم کرے نا. اگر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں وہ کر رہی وہ بھی کر رہی ہے تو وہ بھی اس چیز کو ختم کرے اور یہ بھی ختم کرے. اور اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں شکر ادا کرے کہ ایک بندے کو جو کہہ رہے تھے کہ وہ کبھی پاکستان آ ہی نہیں سکے گا اور اگر آ گیا اللہ تعالیٰ نے وقت دکھا دیا نا، جتنا ٹائم ان میاں بیوی کو گزارنے دے، ہاں جی بچے کے ساتھ ٹائم گزارنے تو ماں بھی اپنے پوتے کو ملے دیکھے. اپنے اتنا لاڈلا بچہ ہے تو یہ ہے کہ
पूरा पूरा वक्त दें, अपनी बहू को अपने पोते को घर में लेके आए और ये सारी ड्रामेबाजियाँ ख़त्म करें। जब तक ये ख़त्म नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है फिर लोग तो वीडियोस भी बनाएंगे, कमेंटों पे भी दलील करेंगे, वो तो फिर साथ साथ ही है ना, फिर इनको इतना बुरा मनाने की ज़रूरत नहीं है। मैं तो कहती हूँ जब ये लाइव पे बैठ के ऐसी बदतमीज़ी करता है ना, इसकी खूब छिद्रोल किया करे, ये कुछ भी नहीं है। और अब तो लोगों ने बददुआएं देना शुरू कर दी है इसको, अल्लाह माफ करे। इसका ज़वाल शुरू हो गया। हाँ जी, तो वो तो कब से शुरू हो चुका हुआ, मतलब इसने बीवी को कहाँ टारगेट नहीं इन्होंने किया, ये आई है तो ये हो गया, वो हुआ तो ये हुआ, मतलब औरतों को रखना। बर्थडे वाले एनिवर्सरी वाले दिन में कहता आज हमारा बर्बादी का दिन शुरू, कहती हाँ हाँ हम दोनों की बर्बादी का दिन शुरू हो गया था। हाँ, तो आगे से ये कि अगला बंदा ना गूंगा हो जाए, इनको बात का जवाब ना दे। क्यों भाई, जब अल्लाह ताला ने किसी को ज़बान दी है, सूझ अता फरमाई है, इंसान को दिमाग दिया है, तो वो क्यों ना आगे जवाब दे। क्योंकि आप वो गूंगा बहरा है कि आप उसको जितना मर्जी दलील करते जाएं इतनी दुनिया के सामने, तो अगला चुप करके बैठे रहे किस लिए भाई, क्यों। तो फिर ये है ना कि एक वेट एंड वॉच, वक्त का जो लोग इंतज़ार करते हैं ना, और एक ना एक दिन फिर वो वक्त ज़रूर आता है इंसान पे कि फिर जो साल में फिर ईमान पे आए और ईमान ने फिर आगे बातें भी सुनाई हैं, ऐसी बात है ना। बिल्कुल। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।